जिंदगी की शाम कब ढल जाए कोई भरोसा नहीं है। सदा बादशाही मेरे रब ही की है। अल्लाह ताला जब इस दुनिया में इंसान को कोई रुपया, पैसा, कोई मर्तबा या कोई इख्तियार देता है तो वो उसके लिए एक आजमाइश की तरह होता है कि आप उस अपने दिए गए इख्तियार को जो है वो किस हद तक अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं। कहीं अल्लाह के दिए हुए इस इख्तियार की वजह से आप किसी दूसरे की दिल आज़ारी तो नहीं कर रहे, किसी दूसरे को जुल्म का निशाना तो नहीं बना रहे। ज़िंदगी बहुत थोड़ी है, तो इसको इस तरीके से गुज़ारने की कोशिश करें कि आपके जाने के बाद लोग आपका नाम जो है ना, उसको मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ लें और आपको अच्छे अल्फाज़ में याद करें। बजाए इसके कि आपके जाने के बाद लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके दिए गए ज़ुल्म और ज़्यादतियों को ही याद करते रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं और जी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक तो कुकिंग में कुछ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। मैं बनाने जा रही हूँ जी चांपे जो रोस्ट करके बनाई जाती हैं, वो साथ साथ आपके साथ रेसिपी शेयर होगी। और दूसरा आज आपके साथ एक ऐसी अजीम औरत की कहानी मैं शेयर करने जा रही हूँ जो कि यहाँ पे यूके में जिसको रहते हुए तकरीबन 45 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन उसकी अज़मत को जो है ना वो सलाम करना चाहिए। ज़्यादातर हम अपनी ज़िंदगियों में यही देखते हैं, यही नोट करते हैं कि जिस तरह से पढ़े उसी तरह से पढ़ाएँगे। यानी इंसान के साथ जो कुछ ज़िंदगी में बीता होता है, जो उसके एक्सपीरियंसेस होते हैं या जो उसके ज़िंदगी में तलख़ियाँ हुई होती हैं ना, वो उनका बदला जो है ना वो फिर बाद में अपनी ज़िंदगी में आने वाले बाकी लोगों से लाज़मी लेता है। या ये कहता है कि भई हमारे साथ तो ये हुआ करता था हमारे ज़माने में, तो अब हम दूसरों के साथ भी यही करेंगे। तो आज सास और बहू की एक ऐसी कहानी मैं शेयर करने जा रही हूँ जो कि ओरिजिनल है। और लेकिन ये है कि बहू इतनी अजीम है कि भाई हैट्स ऑफ टू हर। यहाँ पे एक रोज़ ना मैं शॉपिंग करने के लिए गई हुई थी एक शॉपिंग सेंटर में। वहाँ पे एक बहुत ही डिसेंट और एक आप कह लें कि भी बारोब औरत से ना मेरी मुलाकात हुई। पाकिस्तानी ख़ातून थी वो। और उन्होंने मुझे कहा कि भी मैंने ना आपकी एक वीडियो देखी और वो देख के ना मुझे मेरी सास की याद आ गई। उन्होंने कहा कि भई आपने तो जो बातें इस अपनी वीडियो में इस व्लॉग में शेयर की ना वो कम हैं, लेकिन मेरी सास जो थी ना वो बहुत ही ज़्यादा उनके ऊपर ना जुल्म किया करती थी। और पाकिस्तान से वो उनको ब्याह कर यहाँ पे यूके में लेकर आई, उसकी खाला थी वो। और खाला होने की वजह से कहती कि भी मेरे माँ बाप ने बड़ी ही इजीली जो था ना मेरा रिश्ता कर दिया आंखें बंद करके। और यहाँ पे आके ना फिर खाला ने अपने जो रंग रूप थे ना वो अच्छे तरीके से दिखाए। खूब सारा उससे काम करवाती थी और घर की सारी ज़िम्मेदारियाँ, बाहर जॉब वगैरह भी करनी और इस तरह के सारे काम, यानी कि जो आप कंसिडर कर सकते हैं ना कि भी एक सास जुल्म करती होगी अपनी बहू के ऊपर, वही टिपिकल एक तरीका था और उसकी सास का ना। मैं तो यहाँ पे एक बात कहूँगी कि वो लोग जो कि बड़े ही इज़्ज़त के साथ अपनी बहुएँ ब्याह कर लाते हैं ना, बाद में उनको ला के बहुत ही ज़्यादा बेइज़्ज़त करते हैं। हर बात के ऊपर ताने तिशने देना और दूसरे को डिच करने की, उसको नीचा दिखाने की कोशिश करना और इस तरह का बिहेवियर करना कि जैसे दूसरा तो वहाँ पे पाकिस्तान में कुछ था ही नहीं। ये यहाँ पे ना बहुत बड़ा तरीका वारदात है, यानी कि यहाँ पे यूके में बहुएँ ला के तो फिर उनको यहाँ पे ज़ुल्म व तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है और उनको उनके वालिदैन को बुरा भला कहना और उनको हर वो बात कहना जिससे कि उनकी इज़्ज़त नफ्स जो है ना वो तशद्दुद का और कह लें कि भी जुल्म का निशाना बने ना, वो सब कुछ करती थी उसकी सास। और सोने पे सुहागा ये था कि भी उसको साथ में जॉब भी करनी पड़ती थी और 3 बच्चे भी फिर उनके हो गए। उस लड़की के माँ-बाप के साथ उसको बात भी कम करने दी जाती थी और ये भी नहीं बताने दिया जाता था कि उसके साथ अब उसकी खाला का क्या सलूक यहाँ पे हो रहा है। लेकिन मैं कहती हूँ कि भी उस औरत की ना अज़मत को सलाम है। मतलब उसने अपनी सास की दी गई तमाम जितनी भी ज़ुल्म और तशद्दुद थे, जितनी भी उसकी तरफ से परेशानियाँ दी जा रही थी, वो सारी उसने ना बड़े ही हौसले के साथ अल्लाह के ऊपर भरोसा रखते हुए ना उनको बर्दाश्त किया और कह लें कि भी अपने एक इम्तिहान में ना वो कामयाब हो गई। कहती हैं कि भई मुझे ना मेरी सास की अब जब भी याद आती है ना तो बस दिल से बद्दुआ ही निकलती है। मतलब उनके लिए कोई अच्छे अल्फाज नहीं निकलते हैं कि बहुत ज़्यादा टफ़ टाइम दिया और इस तरह का सलूक था कि भई बस अल्लाह ही माफ़ करे। और ऊपर से फिर ये हुआ कि अभी शादी को तकरीबन 23 साल ही हुए थे।
تو جب ان کے شوہر کی نا وفات ہو گئی، اس کے بعد پھر کہتی کہ میں نے اکیلے ہی یہاں پہ نا اپنے بچوں کی لک آفٹر کی، ان کو گرون اپ کیا، اور اس طرح کے سارے کام یعنی کہ بہت زیادہ نا ایک ٹف ٹائم اس لیڈی نے یہاں پہ یو کے میں رہتے ہوئے فیس کیا۔ پہلے ساس کے ظلم اور تشدد وغیرہ وہ برداشت کیے، لیکن گھر والوں کے سامنے کچھ نہیں کہا، زبان نہیں کھولی، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ بھی ایک تو مطلب جو فیملی ریلیشن ہے وہ خراب ہوگا، اور دوسری طرف یہ تھا کہ پھر اب بچے آ چکے تھے، ان تینوں کی زندگی جو تھی وہ بھی خراب ہونی تھی۔ اتنی بھی عظیم ہوتی ہیں کچھ پاکستانی عورتیں نا، اور ان کی آپ کہہ لیں کہ تربیت کا اثر ایسا ہے، یا ان کو اسلام کا جو ایک اصول ہے نا وہ یاد رہتا ہے۔ خیر جی، پھر اس عورت نے مجھے یہ بتایا کہ اس نے ان سارے حالات کو یہاں پہ نا یو کے میں رہتے ہوئے فیس کیا، بتایا کہ بھی بہت زیادہ مشکل حالات ہوتے تھے۔ اب تو پھر مطلب جو پاکستانی لڑکیاں ہیں نا، ان کو آپ کہہ لیں کچھ شعور آ گیا ہے، کچھ وہ تیز ہو گئی ہیں، یا مطلب اب زمانہ بدل گیا ہے، لیکن پہلے جب وہ اس زمانے میں یہاں پہ یو کے میں آئی تھی نا، بہت برے حالات ہوتے تھے، گھر والوں سے بات کرنا مشکل ہوتی تھی، یہاں پہ رہتے ہوئے ٹف ٹائم فیس کرنا، یہاں کی ہارڈ لائف اس کو فیس کرنا، اور ان سب چیزوں کے باوجود جو تھا نا، اس لیڈی نے یہاں پہ اپنا ٹائم جو تھا نا بڑے ہی صبر کے ساتھ گزارا۔ پھر اللہ نے اس کی سنی، اور جی ساس کی پھر وفات ہو گئی، لیکن وہ کہتی ہیں کہ بھی میں نے نا اپنے بچوں کی بڑی ہی اچھی تربیت کی، اور اب بیٹا جو ہے اس کی شادی کر دی ہے، اور جو بہو لے کر آئی ہے نا، وہ کہتی کہ میں نے اب وہ اپنی بہو کے ساتھ بالکل بھی سلسلہ نہیں رکھا ہے۔ میں اپنی بہو کے ساتھ نا، وہ کہتی کہ بھی میں اس کے ساتھ بہت ہی فرینڈلی رہتی ہوں، میری وہ دوست کی طرح ہے، اور میرے اندر یہ باتیں ساری ہوتی ہیں میرے ذہن میں کہ بھی میری ساس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، لیکن اب میں نے اپنی بہو کے ساتھ یہ سب کچھ نہیں کرنا ہے۔ یعنی کہ یہ آپ کہہ لیں کہ بھی وہ عورت اتنی عظیم تھی کہ بھی اس نے یہاں پہ رہتے ہوئے ظلم وغیرہ بھی برداشت کیے، اپنی ساس یعنی خالہ ساس کی طرف سے دیے گئی زیادتیاں بھی برداشت کیں، اور اپنا ان کا شوہر جو تھا اس دنیا سے جلدی چلا گیا، اس کے بعد بچوں کی پرورش بھی کی، اور اتنی اچھی پرورش کی کہ پھر اب ان کا بیٹا جو ہے نا، وہ مطلب بڑے ہی اچھے طریقے سے بتایا اس نے کہ بھی میری بہو اور بیٹا نا اب ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں، یعنی کہ اب ان کی زندگی کافی آسان ہو چکی ہے۔ لیکن ہر مشکل کے بعد ایک آسانی ہوتی ہے، اور اللہ جو ہے نا وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ ان کی جو ان کے اوپر ایک آزمائش ہوتی ہے نا، ایک مشکل ٹائم ہوتا ہے، اس میں اللہ ہی ہمیں صبر دیتا ہے، اور سب کچھ جو ہے نا وہ برداشت کرنے کی ہمت بھی وہی دیتا ہے۔ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ بھی یہ جو ساس بہو والا ایک چکر ہے، وہ عورتیں جو کہ یہ سمجھتی ہیں کہ بھی ہماری ساسوں نے ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا تھا، اب ہم بھی اپنی بہوؤں کے ساتھ وہی کچھ کریں گی، یعنی جس طرح پڑھے تھے اسی طرح سے اب پڑھائیں گے، یہ والی تھیوری صحیح ہے، یا کہ اب دور جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے، ہمیں اپنی مینٹیلٹی جو ہے وہ بھی چینج کرنی ہوگی؟ موسٹلی جو ہے نا اب میں یہی ٹرینڈ دیکھتی ہوں کہ جو ساسیں ہیں نا، وہ اپنی بہوؤں کے ساتھ فرینڈلی رہتی ہیں، ان کو اپنا دوست بنا کے رہتی ہیں۔ یقین مانیں اگر آپ لوگ اس طرح سے اس فارمولے کے اوپر عمل کریں گے نا کہ ساس اور بہو والے چکر سے نکل کے ایک دوستی والا ریلیشن شپ ڈیولپ کریں گے، تو آپ کی اپنی بھی زندگی آسان ہو جائے گی، اور جو لڑکی آپ کے گھر میں آتی ہے نا، وہ بھی آپ کو ہمیشہ ساری زندگی اچھے الفاظ میں یاد کرے گی، آپ کے لیے دعائیں ہی کرے گی۔ اپنی رائے سے آپ لوگوں نے مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لازمی لائک اینڈ شیئر بھی کر دیں، میرے چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔